रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना, चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश ता मुकाशफा मुताला पेश कर रहे हैं। अभी हम मज़ामीर का मुताला कर रहे हैं जो कि अहद कदीम की शायराना किताब है, और आज हम ज़बूर 138 और ज़बूर 139 का मुताला करेंगे। प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, दाऊद का लिखा ज़बूर 138 यूं शुरू होता है कि मैं पूरे दिल से तेरा शुक्र करूंगा, माबूदों के सामने तेरी मदासराई करूंगा। मैं तेरी मुकद्दस हैकल की तरफ रुख करके सजदा करूंगा, तेरी शफकत और सच्चाई की खातिर तेरे नाम का शुक्र करूंगा, क्योंकि तूने अपने कलाम को अपने नाम से ज्यादा अजमत दी है। जिस दिन मैंने तुझसे दुआ की तूने मुझे जवाब दिया और मेरी जान को तकवीत देकर मेरा हौसला बढ़ाया। भाई यूसुफ, इस ज़बूर के मुतल्लिक हमें कुछ बताइए। हम इस ज़बूर को फ़िरौतनों के वास्ते निजात का उन्वान दे सकते हैं। खुदावंद अजीम और आला है जैसा कि यहाँ लिखा है, क्योंकि खुदावंद अगरचा बुलंदो बाला है, लेकिन इसके बाद वो कहता है तू खाकसार का ख्याल रखता है। और मैं कहूंगा कि इससे हमें यसाया का 57वां बाब याद आता है, जहां लिखा है क्योंकि वो जो आला और बुलंद है और अब्दुल अबाद तक कायम है, जिसका नाम कदूस है। मैं बुलंद और मुकद्दस मुकाम में रहता हूं, और उसके साथ भी जो शिकस्ता दिल और फरोतन है कि खुदा अजीम और आला है, तो भी वो फरोतनों का ख्याल रखता है। वो उसके बेहद करीब हैं। वो फरोतन जो उस पर फख्र नहीं करते, उनमें गरूर और बातन ख्याल नहीं करते, बल्कि सादगी और हलीमी उनका खैमा है। और फिर मैं यहाँ पर यही कहूँगा कि ज़बूर 138 का मरकजी ख्याल भी यही है। ज़बूर इस तरह शुरू होता है, मैं पूरे दिल से तेरा शुक्र करूंगा, माबूदों के सामने तेरी मदासराई करूंगा। मैं तेरी मुकद्दस हैकल की तरफ रुख करके सजदा करूंगा और तेरी शफकत और सच्चाई की खातिर तेरे नाम का शुक्र करूंगा, क्योंकि तूने अपने कलाम को अपने हर नाम से ज्यादा अजमत दी है। जैसा कि उसने कहा, मैं पूरे दिल से तेरा शुक्र करूंगा। आप इन अल्फाज में क्या देखते हैं? देखें, अच्छी बात यह है कि हम दिल से इबादत करें। ज़बूर 45 में लिखा है, मेरे दिल में एक निफ्स मजमून जोश मार रहा है। और जब इबादत दिल से की जाती है तो वो इबादत खुदा तक पहुंचती है, जबकि फक्त लफ्जों का मुंह से बयान करना है, और उस वक्त ज़हन गैर हाजिर होता है, क्योंकि लोग फक्त मुंह से अल्फाज कहते हैं और दोहराते हैं और सोचते हैं कि हमारे नंबर बढ़ेंगे, और खुदा उनको बरकत अता करता है। देखें, इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि उस इंसान का ताल्लुक खुदा से है। ये फक्त एक ताजर या दुकानदार का ताल्लुक है जो कुछ खरीदने आया है। बहरहाल, जब हम ये महसूस करते हैं कि खुदा हमारा बाप है, तो इस एहसास में हम खुदा के नजदीक हो जाते हैं। सो जब मैं हम्द करता हूं तो पूरे दिल से हम्द करता हूं, और जब मैं इबादत करता हूं तो मेरे दिल में एक निफ्स मजमून जोश मारता है, जो कि बहुत ही अहम है, क्योंकि खुदा दिल को देखता है, ना कि जिस्मानी रस्मों को। खुदा दिल पर नजर करता है। माबूदों के सामने तेरी मदासराई करूंगा। माबूदों से क्या मुराद है? ये कौन है? देखिए, माबूद फरिश्तों को कहा गया है, और ज़बूर 97 में हमने यही पढ़ा है, और इसी ज़बूर का हवाला इब्रानियों 1 में भी दिया गया है। जबकि मसीह दुनिया में आता है तो माबूदो सब उसको सिजदा करो, और मैं कहूंगा कि इब्रानियों में ऐसे ही लिखा गया है, मतलब कि खुदा के सब फरिश्तों उसे सिजदा करो। खुदा के सब फरिश्ते उसको सिजदा करें। सो फरिश्ते वो मुकाम रखते हैं कि वो इंसानों से ज्यादा ताकत और कुदरत रखते हैं, लेकिन मैं उन इलाहों के सामने नहीं, बल्कि इलाहों के खुदा के सामने झुकता हूँ, जो मालिकों का मालिक खुदावंद है। और भले ही फरिश्ते वो अल्लाह नहीं हैं जिनकी इबादत की जाए, तो भी वो कुदरत रखते हैं। सो उन सब के सामने जो कुदरत वाले हैं, मैं अपने पूरे दिल से खुदा को सजदा करता हूँ। सही। मैं तेरी मुकद्दस हैकल की तरफ रुख करके सजदा करूंगा और तेरी शफकत और सच्चाई की खातिर तेरे नाम का शुक्र करूंगा। मैं इन अल्फाज पर बात करना चाहूंगा क्योंकि तूने अपने कलाम को अपने हर नाम से ज्यादा आजमत दी है। इन अल्फाज से क्या मुराद है? देखिए, मैं कहूंगा कि अगर हम इसके आम महफूम और ख़ास महफूम को देखें तो हम देखेंगे
پہلے مفہوم میں خدا نے اپنے کلام کو اپنے ہر نام سے زیادہ عظمت دی، جس کا مطلب ہے کہ جیسے خدا کا نام عظیم اور لامحدود نام ہے، سو کوئی بھی شخص جو یہ کہے کہ اس کے سوا کلام کا اور کوئی مطلب نہیں، تو میں کہوں گا وہ غلط ہے۔ اور میں یہاں پر یہ بھی کہنا چاہوں گا، کیونکہ میں نے دیکھا کہ ہر کمال کی انتہا ہے، لیکن تیرا حکم نہایت وسیع ہے، وسیع۔ کیونکہ خدا نے اپنے کلام کو اپنے ہر نام سے زیادہ عزت دی ہے۔ یہ ہے عام اطلاق اور خاص اطلاق، جیسے کہ یہ زبور داؤد کا ہے۔ سو میں کہنا چاہوں گا کہ خدا نے داؤد سے بہت سے وعدے کر رکھے ہیں، اور داؤد یہاں پر خدا کے فضل کی تعظیم کرتے ہوئے کہتا ہے کہ تیرے وعدے میرے لیے ان تمام مکاشفات سے بڑھ کر ہیں جنہیں تو نے باپ دادا اور مقدسین پر ماضی میں ظاہر کیا۔ تو نے سب کی تصدیق کی، لیکن یہ میرے لیے سب سے بڑھ کر ہے۔ اور در حقیقت ہم جانتے ہیں کہ خدا نے داؤد سے ابدی سلطنت کا وعدہ کیا، اور وہ بادشاہ جس کی سلطنت کا آخر نہ ہوگا، اس سے مراد ابن داؤد یسوع المسیح ہے۔ سو خاص مفہوم عید کا کلام یا وہ وعدہ ہے جس کا تعلق داؤد کے تخت سے ہے، لیکن عام مفہوم یہ ہے کہ خدا نے اپنے کلام کو اپنے ہر نام سے زیادہ عظمت دی ہے۔ صحیح۔ پھر چوتھی آیت سے وہ آگے بڑھتا ہے، جبکہ پہلے اس نے انفرادی طور پر اس کی حمد کی کہ میں پورے دل سے تیرا شکر کروں گا۔ چوتھی آیت میں وہ کہتا ہے کہ اے خداوند، زمین کے سب بادشاہ تیرا شکر کریں گے۔ ایک اجتماعی اور قوی بات ہے۔ زمین کے سب بادشاہ، یہ کب اور کیسے ہوگا؟ جی بالکل، یہ اب تک تو نہیں ہوا۔ حالانکہ کچھ گیتوں میں کبھی لوگ یہ گاتے ہیں کہ تمام بادشاہ تجھے سجدہ کرتے ہیں، اور یہ درست نہیں، کیونکہ آج تک ایسا نہیں ہوا۔ یا ایسا ہوگا؟ جواب ہے ہاں ہوگا۔ اور کلام مقدس میں یہ لکھا ہے کہ یسوع کے سامنے ہر ایک گھٹنا جھکے گا، خواہ آسمانیوں کا ہو، خواہ زمینیوں کا، خواہ ان کا جو زمین کے نیچے ہیں، اور خدا باپ کے جلال کے لیے ہر ایک زبان اقرار کرے کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ اور زکریا کی نبوت کے آخر میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ زکریا کو امید کا نبی کہا گیا ہے۔ اس نبی نے ہمیں آخری باب میں زمین کی خوشحالی کے متعلق بتایا جب مسیح سلطنت کرے گا۔ اس نے کہا ایک ہی خداوند ہوگا، اس کا نام واحد ہوگا۔ اور پھر اس نے کہا کہ یہ سب بادشاہ سال ہر سال رب الفاج بادشاہ کو سجدہ کرنے یروشلم جائیں گے، اور یہ باتیں تب واقع ہوں گی جب مسیح سلطنت کرنے آئے گا، جب شیطان 1000 برس کے لیے باندھا جائے گا، جب وہ اپنی بادشاہی کو پاک کرے گا اور گناہ کی ہر ایک جڑ اور سب قانون شکنوں کو نکال باہر کرے گا۔ اور بائبل بتاتی ہے کہ میں خدا کے عین وقت پر یہ سب جلد کروں گا۔ اس لیے اجتماعی طور پر یہ ارشاد کیا گیا ہے کہ خداوند کا جلال بڑا ہے، جبکہ خداوند اور اس کا نام واحد ہوگا۔ صحیح۔ ہم وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ میرا ماننا ہے کہ ہم میں کچھ لوگوں کو سوموار کی صبح خدا سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے کہ وہ اتوار کو چرچ گئے۔ انہیں یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ خداوند مجھے معاف کر دے کہ میں کل چرچ میں گیا، میں نے گیت تو گائے لیکن دل سے نہیں، دعا میں مشکل الفاظ تو کہے لیکن محض حاضرین کو متاثر کرنے کے لیے، میں نے تیرے کلام کو تو سنا لیکن اس کا میری زندگی پر کوئی اثر نہیں ہوا، میں نے خادم پر اور حاضرین پر بہت تنقید کی لیکن خود پر کوئی تنقید نہیں کی۔ خداوند مجھے معاف کر دے کہ میں اس دن چرچ گیا۔ میرا خیال ہے پیارے بھائی کہ ایسی دعا ہم میں سے بہتروں کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ خوش آمدید ناظرین، ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آئیے زبور 138 کے مطالعے میں آگے بڑھتے ہیں، لیکن اس سے پہلے مہمانوں کا ایک سوال۔ زبور 138 چھٹی آیت ہے، کیونکہ خداوند اگرچہ بلند و بالا ہے تو بھی خاکسار کا خیال رکھتا ہے، لیکن مغروروں کو دور ہی سے پہچان لیتا ہے۔ بھائی یوسف، چھٹی آیت کی وضاحت کیجیے گا۔ جی، چھٹی آیت کا پہلا حصہ خدا کی عظمت کا خاکہ کھینچتا ہے، لیکن وہ اپنا دل فروتنوں کی طرف جھکاتا ہے۔
جیسا کہ ہم نے یسایہ 15:57 کا حوالہ دیا، آئے ہم اسے پھر سے پڑھتے ہیں، کیونکہ وہ جو اعلیٰ اور بلند ہے اور عبدالآباد تک قائم ہے، جس کا نام قدوس ہے، اس نے کیا کہا؟ میں بلند اور قدوس مقام میں رہتا ہوں، اس کے ساتھ بھی جو شکستہ دل اور فروتن ہے۔ سو خدا اپنا دل شکستہ دلوں اور فروتنوں کی طرف جھکاتا ہے، لیکن اس کے برعکس وہ مغروروں کو دور ہی سے پہچان لیتا ہے۔ پہلی بات، کیا خدا مغروروں کو جانتا ہے؟ جی ہاں، اور وہ انہیں سزا بھی دے گا۔ اگر وہ انہیں نہ جانے تو وہ انہیں سزا کیسے دے گا؟ بلکہ وہ تو انہیں دور سے ہی پہچان لیتا ہے اور ان سے ہرگز خوش نہیں ہوتا۔ وہ اس کے لیے بالکل پرکشش نہیں۔ کیا وہ انہیں جانتا ہے؟ جی ہاں، پر کیا وہ ان سے خوش ہے؟ بالکل نہیں۔ وہ انہیں دور ہی سے پہچان لیتا ہے۔ اس کے برعکس جب وہ فروتنوں کو دیکھتا ہے تو انہیں جانتا اور ان سے خوش ہوتا ہے۔ اور ان سے خوش ہوتا ہے۔ جی ٹھیک ہے، آئیے زبور 139 کی طرف بڑھتے ہیں۔ بھائی یوسف، اس زبور کی تعریف کیجیے گا اور اس کا موضوع کیا ہوگا؟ جی بھائی یوسف۔ جی، وہ خدا جسے ایماندار جانتا ہے۔ خدا کون ہے؟ اس خوبصورت زبور میں 24 آیات ہیں اور اس کے 4 حصے ہیں، اور ان حصوں کو 6 آیات میں تقسیم کیا گیا ہے۔ اور یہاں پر میں کہنا چاہوں گا کہ پہلے حصے میں خدائے کامل کی بات کی گئی ہے، دوسرا حصہ 6 سے 12 آیت میں خدا کے ہر جگہ ہونے کا ذکر کرتا ہے، اور تیسرا حصہ 13 سے 18 آیت تک خدا کی عنایت کا ذکر کرتا ہے، اور اس کے بعد آخری حصہ 19 سے 24 آیت خدا کی پاکیزگی کا، خدا کے علم کامل، اس کا ہر جگہ موجود ہونا اور اس کی عنایت اور اس کی پاکیزگی کا ذکر کرتا ہے۔ اب میں 1 تا 6 آیات میں خدا کے علم کامل کے متعلق پڑھنا چاہوں گا۔ اس نے کہا، اے خداوند، تو نے مجھے جانچ لیا اور پہچان لیا، تو میرا اٹھنا بیٹھنا جانتا ہے، تو میرے خیال کو دور سے سمجھ لیتا ہے، تو میرے راستہ کی اور میری خوابگاہ کی چھان بین کرتا ہے اور میری سب روشوں سے واقف ہے۔ دیکھ، میری زبان پر ایسی کوئی بات نہیں جسے تو اے خداوند پورے طور پر نہ جانتا ہو۔ تو نے مجھے آگے پیچھے سے گھیر رکھا ہے اور تیرا ہاتھ مجھ پر ہے۔ یہ عرفان میرے لیے نہایت عجیب ہے، یہ بلند ہے۔ بھائی یوسف، آپ ان آیات میں خدا کے علم کامل کے حوالے سے کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں بھائی، یہ بات بہت ہی واضح ہے کہ وہ علم کامل رکھنے والا ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے تو میرا اٹھنا بیٹھنا جانتا ہے، اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ خدا میرے ظاہر اور باطن اور حرکت اور سکونت غرض میری ہر ایک بات سے واقف ہے۔ ویسے لفظ جاننا اور اس کے ہم معنی الفاظ ان 6 آیات میں 12 دفعہ آئے ہیں، اور پھر اے خداوند تو نے مجھے جانچ لیا اور پہچان لیا، تو میرا اٹھنا بیٹھنا جانتا ہے۔ دوسری مرتبہ وہ پھر کہتا ہے تو میری سب روشوں سے واقف ہے۔ تیسری آیت میں پھر دیکھ، میری زبان پر کوئی ایسی بات نہیں جسے اے خداوند تو پورے طور پر نہ جانتا ہو۔ اور آخر میں یہ عرفان میرے لیے نہایت عجیب ہے، یعنی جو کچھ میں نے کہا اور یہاں تک کہ جو کچھ میں کہوں گا خدا اس سے واقف ہے۔ دیکھ، میری زبان پر کوئی ایسی بات نہیں، جیسے لوگ ایک محاورہ کہتے ہیں کہ تو نے تو میری منہ کی بات چھین لی۔ خدا وہ سب کچھ جانتا ہے جو آپ کہنے کا ارادہ رکھتے ہیں، جو آپ نے ابھی تک نہیں کہا۔ دیکھ، میری زبان پر کوئی ایسی بات نہیں جسے تو اے خداوند پورے طور پر نہ جانتا ہو۔ تو میرے خیالوں کو دور سے سمجھ لیتا ہے، اور خداوند کا علم کیسا عظیم ہے جو ہر طور پر کامل ہے۔ سو ایسے لوگوں سے کچھ بھی چھپانا میں کہوں گا کہ بے وقوفی ہے۔ خداوند کے بارے میں کہا گیا کہ اس کا نام مبارک ہے۔ جب مسیح زمین پر ہوتے ہوئے جسم میں تھا تو کبھی کبھار، مثلاً لوکا 7 میں، جب وہ شمعون فریسی کے گھر تھا اور جب شہر کی ایک گناہ گار عورت گھر میں داخل ہوئی تو وہ شمعون کی سوچ کو جانتا تھا، اور اس مفلوج والے واقعے میں بھی جسے انہوں نے لا کر رسی سے اس کے سامنے لٹکا دیا، تب بھی وہ جانتا تھا کہ ان کے ذہن میں کیا ہے۔ اس نے وہاں بتایا کہ وہی خدا ہے جو دل کے خیال اور سوچ سے واقف ہے۔ لہٰذا آپ مسیح کی شخصیت کے حوالے سے اس میں کیا دیکھتے ہیں؟ یہ مسیح کی الوہیت کا پختہ ثبوت ہے۔ سلیمان نے اپنی دعا میں کہا، کیونکہ فقط تو ہی ابن آدم کے دلوں کو جانتا ہے، اور یرمیہ 17:9 میں لکھا ہے کہ دل سب چیزوں سے زیادہ ہیلے باز اور لا علاج ہے، اس کو کون دریافت کر سکتا ہے؟ میں خداوند دل و دماغ کو جانچتا اور آزماتا ہوں۔ اور یہاں اے خداوند تو نے مجھے جانچ لیا اور تو نے میرے خیال کو دور ہی سے سمجھ لیتا ہے، جیسے یسوع ان لوگوں کے خیالوں کو دور سے سمجھ لیتا تھا کہ ان کے دلوں میں کیا ہے۔ سو یہ مسیح کے خدا ہونے کی ایک روشن ترین دلیل بھی ہے۔
जब मसीह ने उस सामरी औरत की बातें अपने इल्म के वसीले उसे बता दी तो उसने कहा, मालूम होता है तू नबी है। सही। और रूहुल कुद्स ये ऐलान करता है कि वो फक्त नबी या महज इंसान नहीं बल्कि वो खुदा है जो भेदों का खोलने वाला है। ज़बूर का दूसरा हिस्सा 7वीं आयत से 12वीं आयत तक है, जो हर जगह मौजूद हस्ती के मुतल्लिक है। इस हिस्से में वो कौन सी आयत है जिनमें बताया गया कि खुदा हर जगह मौजूद है? मैं तेरी रूह से बचकर कहाँ जाऊंगा या तेरी हजूरी से किधर भागूंगा। फिर वो चंद मफरूजे बयान करता है कि आसमान पर भी चढ़ जाऊं तो वहां भी तू है। अगर पाताल में बिस्तर बिछाऊं तो देख तू वहां है। फिर अगर मैं सुबह के पर लगाकर समंदर की इंतहा में बस जाऊं तो वहां भी तेरा हाथ मेरी रहनुमाई करेगा और तेरा दाहिना हाथ मुझे संभाल लेगा। और शायद यूना ने भी यही सोचा जब उसने तरसीस का जहाज पकड़ा और समंदर के इंतहाई हिस्सों में जा पहुंचा, जो जमीन का इंतहाई हिस्सा है, और वो भी खुदा से बचकर ना जा सका। और उसने कहा, कोई और राह नहीं है कि मैं तारिकी में छुप जाऊंगा और कहूं कि तारिकी मुझे छुपा लेगी और मेरी चारों तरफ का उजाला रात बन जाएगा तो अंधेरा मुझे छुपा नहीं सकेगा। सो भले ही मैं तारीक राहों से गुजरूं। और किसी ने कहा कि मैं उस काली बिल्ली को देख सकता हूं जो अमावस की रात में कोयले के पहाड़ पर बैठी है। खुदा हर चीज को देखने और सब बातों को जानने वाला है और उससे कुछ भी छुपाना मैं कहूंगा कि बेवकूफी है। ये बड़ी हमाकत है। और जब खुदा ने काइन से पूछा कि तेरा भाई कहाँ है, तो उसने बड़ी हमाकत और लापरवाही से जवाब दिया, मुझे मालूम नहीं, क्या मैं अपने भाई का मुहाफिज हूं? जब खुदा ने उससे पूछा कि तेरा भाई कहाँ है, तो क्या वो ना जानता था? खुदा हर बात को देखता और जानता है। तो खुदा जब कुछ पूछे तो सवाल को टाले मत, वो सब जानता है। लिहाजा पहला हिस्सा खुदा के इल्म कामिल के मुतालिक है, फिर दूसरा हिस्सा खुदा के हर जगह मौजूद होने के मुतालिक है। खासकर उसने रूह का हवाला दिया कि मैं तेरी रूह से बचकर कहाँ जाऊं। वक्फे से पहले मैं इस नुक्ते पर बात करना चाहूंगा कि रूह इंसान से क्या चाहता है, जबकि खुदा का रूह इंसान को घेरता और उसकी खातिर जद्दोजहद करता है। वो उसे कहाँ पहुंचाना चाहता है, उससे क्या चाहता है? वो उसे एहसास दिलाना चाहता है कि वो एक मुजरिम है, ताकि वो अपने मुनज्जी यानी खुदावंद में पनाह ले, इकरार करे और तौबा के वसीले। और मैं कहूंगा ये उसकी मर्जी पर मुनहसर है। और किसी ने कहा, खुदा से भागना बेवकूफ़ी है, क्योंकि वो आपको देखता है, और उससे भागना इसलिए बेवकूफ़ी है। वो कोई पुलिस वाला नहीं जो आपको गिरफ्तार करने आ रहा है, वो आपकी रहनुमाई करने और आपको बरकत बख्शने आता है। तो अगर आप उससे भागते हैं तो ये महज महाकत है। ना सिर्फ वो ये जानता है कि आप कौन हैं और कहाँ हैं, बल्कि वो आपकी निजात और भलाई का ख़्वाह है। क्योंकि वो जानता है कि आपने अंदर क्या किया है और आपकी जरूरत क्या है, सो वो आपका पीछा करता और आपको घेर लेता है, मुजरिम ठहराने को नहीं बल्कि जद्दोजहद करने के लिए कि आप मसीह को शख्सी निजात दहिंदा कबूल करने के वसीले अब्दी जिंदगी पाएं। सही। हम वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाज़रीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद, हमारे साथ रहिए। खुशामदीद। आइए ज़बूर 139 के मुताले में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले हम जानते हैं मेहमानों का सवाल। जी। और 8वीं आयत का आखिरी हिस्सा, अगर मैं पाताल में बिस्तर बिछाऊं तो देख तू वहां भी है, पाताल के क्या मायने हैं? भाई यूसुफ, 8वीं आयत में पाताल के क्या मानी है? जहां तक मैं समझता हूं कि लफ्ज पाताल का बाइबल में मतलब है रूह की जिस्म से अलहदगी की हालत, और ये एक मुकाम से ज्यादा हालत है। और यहाँ मतलब ये है कि चाहे मेरी रूह मेरे जिस्म को छोड़ जाए तो भी, इसका मतलब ये नहीं कि मैं तुझसे बचकर निकल गया या अब तेरे सामने नहीं हूं। यहूदा जैसे भी कुछ पागल लोग होते हैं जिसने जुर्म करने के बाद खुदकुशी कर ली। क्या खुदकुशी से आप खुदावंत से बच जाएंगे? क्या ये आपके मसाइल का हल है? और फिर लिखा है कि अगर मैं पाताल में बिस्तर बिछाऊं तो देख तू वहां भी है। और फिर वो कहता है कि अगर मैं समंदर की इंतहा तह में भी पहुंच जाऊं तो वहां भी मैं बच नहीं सकता। और वो इस बात पर जोर देता है कि खुदावंद हर जगह मौजूद है। क्या कोई आदमी पोशीदा जगहों में छुप सकता है कि मैं उसे ना देखूं? खुदावंद फरमाता है, क्या जमीन और आसमान मुझसे मामूर नहीं? ये यिर्मयाह 23 में लिखा है। सही। तीसरा हिस्सा आयत 13 ta 18 है और मैं ये पढ़ना चाहूंगा, फिर जी, इस जरूर। पर आपसे सवाल करूंगा।
क्योंकि मेरे दिल को तू ही ने बनाया, मेरी माँ के पेट में तू ही ने मुझे सूरत बख्शी। मैं तेरा शुक्र करूंगा क्योंकि मैं अजीब व गरीब तौर से बना हूं। तेरे काम हैरत अंगेज हैं, मेरा दिल इसे खूब जानता है। जब मैं पोशीदगी में बन रहा था और जमीन के असफल में अजीब तौर से मुरत्तब हो रहा था, तो मेरा कालिब तुझसे छिपा ना था। तेरी आंखों ने मेरे बेतरतीब मादे को देखा और जो अयाम मेरे लिए मुकर्रर थे वो सब तेरी किताब में लिखे थे, जबकि एक भी वजूद में ना आया था। ऐ खुदाउन, तेरे ख्याल मेरे लिए कैसे बेशबहा हैं, उनका मजमुआ कैसा बड़ा है। अगर मैं उनको गिनूं तो वो शुमार में रेत से भी ज्यादा हैं। जाग उठते ही तुझे अपने साथ पाता हूं। भाई यूसुफ, मैं चाहूंगा कि आप तख्लीक करने और क़याम बख्शने की शानदार सिफ्त पर बात करें। जी, मैं कहूंगा कि आयत 14 में हम ये पढ़ते हैं कि मैं तेरा शुक्र करूंगा क्योंकि मैं अजीब व गरीब तौर पर बना हूं। तफसीरी तर्जुमे में ये बहुत अच्छी तरह लिखा है कि मैं तेरा शुक्र करूंगा क्योंकि तूने मुझे मौजज़ाती तौर पर बनाया है। दरअसल इंसान का जिस्म मौजज़ात से भरा है। अगर हम आंख को देखें तो ये कितने सेल से बनती है और ये कितना काम करती है, जिसके वसीले हम रंगों को देख सकते हैं, उनके अक्स और उनकी दूरी और नजदीकी को भी। और जब आप जहन पर गौर करते हैं तो इसमें कितनी खसूसियात मौजूद हैं। गर्ज जिस्म के तमाम ही अज़ा जो कि मुतादिद हैं और ये बजाते खुद एक मौजज़ा हैं। इसलिए वो कहता है तूने मुझे मौजज़ाती तौर पर बनाया है और मुझे खुदावंद की अजमत को जानने के लिए ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं। मुझे खुद को यहाँ आसपास देखने की जरूरत है। हमारे आसपास अजीम कायनात है, ये खुदा की अजमत है। और अगर आप अपने आप में देखें तो हमारा जिस्म खुदा के मौजज़ात से भरा हुआ है। हर एक अज़ू में सादा तरीन चीजों में भी मौजज़ात ही मौजज़ात हैं। एक सेल के मुतालिक मालूम हुआ कि उसमें क्या है, DNA, जबकि हम में वो कैसा भरपूर है और उसके अंदर की मालूमात को जमा करने के लिए हमें बहुत बड़े कंप्यूटर्स की जरूरत है। वो इंसानी जिस्म का एक छोटा सा खुलिया है। सो मैं कहूंगा कि इंसान एक चलता फिरता मौजज़ा है और मैं कहूंगा ये मौजज़ा करने वाला हमारा अनायत का खुदा है, खुदा कादिर मुतलिक, जिसने इंसान को मौजज़ाती तौर पर तख्लीक किया है। अनायत करने वाला खुदा मेरी जिंदगी की हर बात जानता है और वो मेरी हड्डियों और दिल के ख्यालात से वाकिफ है और उनकी फिक्र करता है। और मैं हर एक से ज्यादा मुमताज हूँ। खुदा का हर फर्जंद मुमताज है कि खुदा ने उसे बनाया और उसकी परवाह करता है। सो इस हिस्से का इख्तिताम यूं होता है कि जाग उठते ही तुझे अपने साथ पाता हूँ। भाई यूसुफ, आपने बताया कि ज़बूर का चौथा हिस्सा आयत 19 ta 24 है, खुदा की पाकीज़गी के मुतल्लिक है जी, और पाक खुदा बदी से नफरत करता है। भाई यूसुफ, इन आयात में खुदा की ये सिफात कैसे दिखाई देती हैं? खुदा बदी से नफरत करता है, तो क्या मुझे भी नफरत करनी है क्योंकि मैं उस पाक खुदा से अच्छी तरह वाकिफ हूँ? खुदा बदी से नफरत रखता है। ऐ खुदा, काश के तू शरीर को कत्ल करे, इसलिए ऐ खूनखार मेरे पास से दूर हो जा, क्योंकि वो शरारत से तेरे खिलाफ बातें करते हैं और तेरे दुश्मन तेरा नाम बेफायदा लेते हैं। ऐ खुदा, क्या मैं तुझसे अदावत रखने वालों से अदावत नहीं रखता? यहाँ खुदा अदालत करेगा, वो रास्ते से अदालत करेगा क्योंकि वो पाक है। लेकिन मैंने भी गुनाह से अदावत रखी। और आखिरी 2 आयात में वो कहता है कि ऐ खुदावन, तू मुझे जांच और मेरे दिल को पहचान, मुझे आजमा और मेरे ख्यालों को जांच ले और देख के मुझ में कोई बुरी रविश तो नहीं और मुझको अब्दी राह में ले चल। अगर आप खुदा को जानते और उसका सही इल्म रखते हैं तो आपको गुनाह से नफरत करना चाहिए। ये नहीं हो सकता कि आप खुदा से मोहब्बत रखें और गुनाह से मोहब्बत रखें। इमसाल 9 में लिखा है, उस कदूस की पहचान फहम है, मतलब कि खुदा पाक खुदा है। अगर आप खुदा को जानते हैं तो आपको गुनाह से अदावत रखनी होगी। बहरहाल अगर आप खुदा को जानते और उससे और गुनाह से मोहब्बत रखते हैं तो यह हमाकत है। मैं चाहूंगा कि अगर बेजा ना लगे तो इस आयत पर भी तबसरा किया जाए कि ऐ खुदा, काश के तू शरीर को कत्ल करे। भाई यूसुफ, क्या हमारे लिए मौजूदा दौर में शरीरों से इंतकाम की दुआ करना सही है या गलत? दरअसल हम जिस दौर में रहते हैं ये फजल का दौर है। सो हमें खुदा से यही दुआ करनी है कि वो शरीरों को निजात दे। और मेरा ईमान है कि शोहदा ऐसे ही थे। शुरुआत स्तिफनस से होती है, जिसने अपने सारे कातिलों के लिए दुआ की और दर हकीकत उनमें से एक जो सारे फसाद का सरगना था निजात पा गया, यानी साउल। लेकिन इंतकाम खुदा के रास्ते के कामों में से एक काम है, जबकि फजल का दौर इख्तिताम पजीर होगा और खुदा इंतकाम लेगा। जवाब है जी हाँ।
اور خداوند کے سال مقبول کی منادی کرو، کیونکہ انتقام کا دن میرے دل میں ہے اور میرے خریدے ہوئے لوگوں کا سال آ پہنچا ہے، سو اس عرصہ کے اختتام پر انتقام لیا جائے گا۔ جواب ہے جی ہاں۔ اور کیا لوگ قتل ہوں گے؟ مگر میرے ان دشمنوں کو جنہوں نے نہ چاہا تھا کہ میں ان پر بادشاہی کروں، یہاں لا کر قتل کرو۔ اور یہ آیت ہمارے لیے شرمندگی کا باعث نہیں، کیونکہ ایسا تو ہوگا۔ اور میں کہوں گا کہ اگر خدا شریروں کی عدالت نہیں کرتا تو وہ خدا نہیں، وہ شریروں کو سزا دے گا۔ تو پھر یہ دعا فریاد ہے کہ خدا اپنے انصاف کو قائم کرے اور شریروں سے عدالت اور بالکل، انتقام کے دن انتقام عدالت لے، کے دن۔ یعنی عدالت کے دن۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ اب وقت ہوا کہ ہم جانیں کہ مہمانوں نے آج کیا سیکھا۔ جی، آج کی قسط میں آپ نے کیا سیکھا؟ میں کہنا چاہوں گا اگرچہ میں دنیا کے کروڑوں اربوں لوگوں میں سے ایک ہوں تو بھی خدا میرے متعلق سب کچھ جانتا ہے۔ میں زبور نویس کے ساتھ مل کر کہہ سکتا ہوں کہ تو نے میری ہڈیوں کو گن رکھا ہے اور میری صورت اختیار کرنے سے پیشتر مجھ سے واقف ہے، میری زندگی کی خوشی اور غم سے واقف ہے۔ جس طرح خدا کا نام عظیم اور بڑا ہے، اس نے اسی طرح اپنے کلام کو بھی بے حد عظمت دی ہے۔ میں نے جانا کہ ہم خداوند کے لیے کتنے قیمتی ہیں، جبکہ وہ کہتا ہے تو نے میری ماں کے بطن میں مجھے بنا، تو نے میری ہڈیوں کو گن رکھا ہے۔ ایک بار میری بیوی اور میرا ایکسیڈنٹ ہوا، اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی، خداوند میرے سامنے زبور لایا اور مجھے محسوس ہوا کہ جو ہڈی ٹوٹی ہے وہ اس کا حساب رکھتا ہے اور اس نے اسے شمار کر رکھا ہے، سو وہ میرے لیے تسلی اور برکت کا باعث بنی۔ جی ٹھیک ہے۔ زبور 138 ہمیں سکھاتا ہے کہ خداوند بے حد عظیم ہے، تو بھی خاکساروں کو کبھی نہیں بھولتا۔ صحیح، جی آپ۔ زبور 139 کے دوسرے حصے کی 6 آیات سے لگتا ہے کہ شاید انسان خدا سے بھاگنے کی کوشش کرتا ہے، پر 10ویں آیت میں خوبصورت بات ہے کہ وہاں بھی تیرا ہاتھ میری رہنمائی کرے گا اور تیرا دینا ہاتھ مجھے سنبھالے گا۔ خدا عظیم ہے۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ بھائی یوسف آپ کا بھی شکریہ۔ خدا آپ کو اگلے برکت پروگرام دے۔ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ يسوع ربي منقذي الحبيب، اسكنن قلبي أنت للنصيب، حبك افتداني صرت في سلام،